एवरीवन, वेलकम बैक टू दी ड्रामा क्वीन चैनल। तो जी कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तेरे बिन ड्रामे की 51 एपिसोड आ गई है, तो जी चलते हैं उसके रिव्यू की तरफ। तो जी यहाँ दिखाया जाएगा कि भाई यहाँ पर जो मीरब है अपनी दोस्त के घर पहुँचती है, तो यहाँ पर चौकीदार निकल के बताता है कि बेगम साहिबा तो अपने पेरेंट्स के साथ चली गई हैं। तो यहाँ पर मीरब पूछेगी कि मेरा किसी ने पूछा कोई आया था, तो यहाँ पर चौकीदार बताएगा जी आपके वालिद जो हैं वो आपको ढूंढ रहे हैं, उनके साथ जो हैं मुर्तसिम खान भी थे। अब यहाँ पर मुर्तसिम खान का जिक्र तो होता है, पर मुर्तसिम है कौन ये जिक्र नहीं होता। तो बेचारा ये जो रक्शे वाला है ये समझता है कि उसका भाई है, तो ये आगे जाके भंड भी मारेगा। खैर यहाँ पर बेवकूफ़ चौकीदार ये नहीं बताता कि आपके अब्बू की डेथ हो गई है, आपके अब्बू अब इस दुनिया में नहीं रहे भाई, जबकि ये बताना चाहिए था। और ये अजीब सीन दिखा रहे हैं कि ये लड़की भी इतनी लापरवाह है कि ये भी नहीं पूछ रही कि भाई क्या आज जब ठीक हैं, मतलब घर वाले ये वो, लेकिन इसने कुछ भी नहीं पूछा। और यहाँ पे ये जो है अपने जो है ड्राइवर के साथ वापस ले जाती है। भाई यहाँ पे पूछना चाहिए था और चौकीदार को चाहिए था बताता कि आपके अब्बू की तबीयत बिगड़ गई थी, भले उसको डेथ का नहीं पता हो। खैर ये रक्शे वाला इसको कहेगा कि इतनी रात को मैं अकेले नहीं छोड़ सकता आपको, आप मेरे साथ चलें। वो मैडम चली हुई जाएंगी। ऐसे किसी पर भरोसा करना मतलब अजीब, पता नहीं ये लड़की आगे क्या करेगी। खैर इस तरह मुर्तसिम का सीन दिखाएंगे। मुर्तसिम अपने कमरे में आएगा तो यहाँ पर वो सब कुछ याद ही कर रहा होगा कि भाई शादी पे हमारा कैसे एग्रीमेंट हुआ था, मीरब ने क्या कहा था। अबे मीरब ने यहाँ पे इतनी तड़ियाँ तो लगाई थी, तो इसके साथ जो हो रहा है यही डिजर्व करती है। और जिस घर में ये पहुंची है बिल्कुल सही जगह पहुंची है। जो आदमी इसको लेके जा रहा है बहुत ज़बरदस्त जगह लेके जाएगा जो ये डिज़र्व करती है। मतलब इसने जो अपने शौहर के साथ किया है, मतलब यहाँ पर जो है इसको तड़ियाँ लगाती रहती थी कि भाई जाओ ये वो, उधर जाके सो, और तो बेड पे लेटने भी नहीं देती थी। और यहाँ पर जो है इसको तकिया पकड़ा दिया था। बहुत ज़्यादा अजीब लड़की दिखाई थी ये। खैर मीरब वाला ड्रामा बहुत अच्छा चल रहा था, पर अब आजकल मीरब किसी को बर्दाश्त नहीं हो रही है। इससे अच्छा है कि मुर्तसिम हया से शादी कर ले। खैर मुर्तसिम यहाँ बहुत उदास होता है कि भाई मीरब कहाँ है। यहाँ पर जो है दिखाएंगे ड्राइवर जो है इसको लेके पहुँच जाएगा, अपने रक्शे के जो मालिक हैं उनके पास पहुँच जाएगा कि भाई इनके माँ बाप बूढ़े माँ बाप हैं, ये बूढ़े अंकल आंटी हैं, इनके साथ ये रह लेगी। उनके पास जाके बताएगा कि भाई ये एक बहुत बेसहारा लड़की है, बेचारी साथ कुछ बुरा हुआ होगा। मतलब क्या बुरा हुआ होगा, ये तो उल्टा खुद बुरा करके आई, तो मुर्तसिम के मुँह पे चमाटा लगा कर आ गई है। मतलब अजीब लड़की है। अच्छा है दुनिया के चमाटे आप इसको पढ़ रहे हैं। खैर फिर इसके बाद ये लेकर आएगा इनके सामने, तो जो आंटी हैं वो जो हैं इसके पास आएंगी मीरब के पास, और कहेंगी क्या हुआ बेटा, बहुत परेशान लगता है अपनों से दुख खाए भी हो। भाई इसने कोई दुख नहीं खाए, इसने सबको दुख दिए हैं। ये अजीब और ऐसी मजलूम बन जाएगी जैसे वाकई इसको किसी ने धक्के मार के घर से निकाला है, जबकि ये अपना घर खुद छोड़ कर आई है। और बेतु की बात पे रीज़न भी है, क्या दे सबको। कोई पूछ रहा है कि भाई क्या हुआ, क्या है तुम्हारे साथ, तो क्या रीज़न दे, क्या बताएगी सबको भाई, मतलब क्या सीन हुआ है। मतलब बेतु किसी बात है, और जो ये घर छोड़ के आ गए और ये मजलूम सबके सामने बनती फिर रही हैं। अंकल को भी रहम आ गया, सही है बेटा आप यहाँ पे हमारे घर पे रहो हमारी बेटियों की तरह, और ये मुंह लटकाए खड़ी हैं जैसे वाकई इनको किसी ने धक्के मार के निकाल दिया। भाई खुदा का खौफ करो, कुछ खुद घर छोड़ के आई हो और मुंह ऐसा बनाया हुआ है। खैर यहाँ पर जो है अंकल आंटी कहेंगे बेटा तुम जाओ आराम करो, अपनी बेगम को कहकर इसको कुछ खाने को दो। और बेगम जो है वो मीरब को कमरे में ले जाएंगी, और मीरब भी चुपचाप चली जाएंगी, किससे अपने मुंह से कुछ फूटेंगी नहीं कि मैं क्या करके आऊँगी। बताओ तो ये अंकल आंटी भी तुम्हें धक्के मार के घर से निकाल देंगे, जो तुम हरकतें मुर्तसिम के मुँह पर थूक के और थप्पड़ मार के जो तुम आई हो। खैर उसके बाद फिर यहाँ दिखाएंगे कि ये जो है ड्राइवर इसको बताएगा कि भाई यहाँ से ये मुझे मिली थी हैदराबाद में बस में चढ़ गई थी, उसके बाद फिर मैं रक्षा चला था तो मुझे मिली। सारा सीन जो अंकल के सामने बयान कर देंगे, तो अंकल कहेंगे बच्ची परेशान है, चलो बाद में बताई देगी। या मुर्तसिम को दिखाएंगे कि दौड़ा चला जा रहा होगा अपनी बेगम को ढूंढने, तो माँ बेगम कहेंगे बस भाई बहुत हमने मीरब के नाम का कलश झेल लिया, हमें पता है उसका रुहेल से चक्कर था। भाई रुहेल का इसको कैसे पता, लेकिन वो यहाँ पे बता दिया जाएगा कि उसको पता है कि भाई वो रुहेल के चक्कर है, और क्या नाम है बेइज्जती बहुत हो गई हमारी, अब इज्जत की बात है, तो बस उसको जो है ढूंढ के लाओ और तलाक दो। यहाँ पर मुर्तसिम को दिखाएंगे, भाई मुर्तसिम अपने दोस्त जो है उससे बोलेगा भाई कहीं से भी ढूंढो और उसको निकालो। तो यहाँ पे इसका दोस्त एडवाइस देगा यार FIR कटवा लो, तो कहेगा नहीं मुर्तसिम खान की बीवी है, वो बीवी है मेरी, मैं नहीं चाहता लोगों के मुँह पर उसका नाम है। भाई बीवी तुम्हारे मुँह पर कलंक थोप के चली गई है, छोड़ दो। बीवी नाम के धब्बा है वो, लेकिन नहीं मुर्तसिम को तो मोहब्बत का भूत फूट रहा है। यहाँ पर जो है वो बोलेगा रुहेल को ढूंढो, रुहेल के पास ही होगी वो। खैर यहाँ पे ये फ़ोन शुरू घुमा देगा और ढूंढना शुरू कर देगा। यहाँ पे भाई मीरब सो रही होंगी, उनको ख्वाब आएगा कि भाई पता नहीं क्या ख्वाब आएगा। यहाँ पे आंटी जी सब्जी काटूंगे, चौक के उठेंगे, पूछेंगे कहाँ हूँ मैं, भाई तुम्हें नहीं पता तुम कहाँ हो, कल रात को कहाँ आई थी, ऐसे फजूल की नौटंगियाँ। खैर फिर आंटी बोलेंगी बेटा संभालो अपने आप को, लगता है अपनों का दुख खाई भी। कहाँ से अपनों का दुख, ये तो अपनों को दुख देकर आई हुई है भाई, अपनों को कितना इसने दुख दिया।
ہے, عجیب عورت ہے. خیر پیچھے سے آ جائیں گے انکل اور ڈرائیور اب یہیں رہیں گے, مطلب ڈرائیور کو واپس جانا ہی نہیں ہے, یہیں مسلط رہیں گے. وہ سو کے بھی اٹھ گئے, ڈرائیور یہیں ہے. خیر ڈرائیور کو انکل جو ہیں وہ بلائیں گے اپنی بیگم کو کہ ادھر آؤ بات کرنی ہے کچھ, پھر اس کو بات کرنے کے لیے بلا لے گا. یہاں پہ میرب کو دکھائیں گے اور پھر انکل جو ہیں وہ دیکھ رہے ہوں گے, مطلب کہ بھائی خیال رکھو بچی کا یہ وہ. اس کے بعد یہاں دکھائیں گے کہ بھائی یہاں جو باپ ہے وہ اس کو پتہ چل گیا کہ بھائی میں میرب کا باپ ہوں, میرب میری ذمہ داری ہے. اس کو بھی تھوڑا احساس ہوتا ہے, بولتا ہے بھائی کہ جو ہے انور تو مر گیا لیکن میں بھی نہیں چاہتا کہ میں بھی میرب کو دیکھے بغیر مر جاؤں, ڈھونڈ کے لاؤ میری بچی کا. تجھے اب احساس ہوا بھائی, اتنے دن بعد تجھے ہوش آ رہا ہے میرب کہاں ہے, وہ مر گیا, انور چچا بھی, اب باپ محبت جاگی. تو مرتسم یہاں غصے میں بول رہا ہے بھائی وہ روہیل کے ساتھ ہی ہے, روہیل کے ساتھ ہے وہ. تو باپ کہے گا کہ کیا بول رہے ہو تم, تو کیا وہ اس سے کانٹیکٹ میں تھی. اور یہاں پہ حیا بھی سن لے گی کہ بھائی روہیل کا سین. اس کے بعد دکھانا چاہیے تھا بھائی کہ ماں بیگم کو اس نے بتایا, لیکن ماں بیگم کو پہلے سے وہی نازل ہو گئی کہ بھائی روہیل کے ساتھ ہے میرب, روہیل کے ساتھ بھاگ گئی ہے. پر اس سین کو پہلے دکھا دیا, جو بعد میں دکھانا تھا اسے پہلے دکھا دیا کہ بھائی ماں بیگم کو پتہ ہے. اب یہ بتاتی تو پتہ چلتا نا, پہلے سے ہی پتہ ہے. خیر پھر یہاں ڈرائیور کا سین دکھائیں گے کہ ڈرائیور جو ہے اس سے انکل بول رہے ہوں گے کہ بیٹا معلوم کرو اس کے گھر والے ڈھونڈ رہے ہوں گے یہ وہ. تو بھائی یہاں پہ ڈرائیور بتائے گا ہاں اس کے گھر والے تو ڈھونڈ رہے ہیں, اس کے باپ کا نام یہ ہے, اور بھائی ایک مرتسم نام کا تھا, پتہ نہیں وہ بھائی ہے کون ہے مجھے نہیں پتا, مرتسم کو وہ فالتو میں بھائی بنا رہا ہوگا. خیر یہاں پہ میرب کو دکھائیں گے, میرب سن رہی ہوگی بات کہ بھائی یہ لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ ان کے گھر والوں کے حوالے کر دینا چاہیے. تو میرب آتے کے ساتھ ہی بولیں گی نہیں مجھے میرے گھر والوں کے حوالے نہیں کرو, مجھے دارالامان پہنچا دو, میں دارالامان میں رہ لوں گی. بھائی تم نے جو حرکتیں کی نا ایک شہزادیوں کی طرح تمہیں مرتسم نے رکھا تھا, پر تم اوقات پیٹی, تمہیں عزت راز ہی نہیں تھی. تم جو ہو ایسے ہی گھر کو ڈیزرو کرتی تھی جہاں پہ اب تمہیں مزہ آ رہا ہوا ٹھیک ٹھاک, ایسے ہی گھر میں رہنا چاہیے تھا تمہیں. لیکن اس میں اتنی عزت دی تمہیں وہ راز نہیں, باپ نے شوہر نے سب نے اتنی عزت دی, پر اب یہ منہ بنا کے کھڑی ہوئی ہو جیسے تمہارے ساتھ کچھ برا ہوا ہے, سب کے ساتھ تم برا کر کے آئی ہو. خیر یہاں پہ جو ہے باپ اس کے سر پہ ہاتھ رکھے گا, مطلب انکل جو ہے سر پہ ہاتھ رکھ کے کہے گا کہ بیٹا تم نہیں رہو, دارالامان نہیں جاؤ, تم ہمارے ساتھ ہی رہو, جب تک رہ جاتی رہو. اور وہ بولتے ہیں اپنے جب تمہارا دل چاہے ہمیں اپنے بارے میں بتا دینا, ہم تم سے اب پوچھیں گے بھی نہیں تمہارا کیا مسئلہ. اور بھائی یہ سب ہونے کے بعد منہ اٹھا کے وہ سیدھے اندر بھی چلی جائیں گی. مطلب اتنی بغیرت ہو گئی ہے میرب نے, تو لمٹ ہی کراس کر دی, ڈھٹائی کی. خیر یہاں پہ میرب اپنے شوہر کو یاد کر رہی ہوگی, مطلب پہلے وہ سین یاد کر رہی ہے کہ میں کس طرح سے لائر بننا چاہتی تھی, ابو سے باتیں کرتی تھی کہ بھائی میں تو ابھی شادی نہیں کروں گی. اور پھر اس کے بعد مرتضی جب باپ نے دل توڑا ہے کہ بھائی تم میری بیٹی نہیں ہو, میں نے صرف پالا ہے تمہیں, وہ سین یاد کرے گی. پھر اس کے بعد اداس ہو جائے گی بہت زیادہ کہ یار میری زندگی تو سب ختم ہو گئی. بھائی کیا ختم ہو گئی, ایک عزت کی زندگی جی رہی تھی, شوہر کے ساتھ جیتی رہتی, لیکن نہیں. وہ مرتسم کو جو یہ سنائی تھی, مطلب میرب نے جو دیکھ لیا تھا کہ بھئی حیا نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا, وہ سب سین یاد کر کے مرتسم کو سنا رہی ہوگی. وہ پھر اس کے بعد حیا والا سین جو کمرے میں دیکھا تھا اس نے, وہ یاد آ رہا ہوگا اسے. خیر سب کچھ یاد کر کے بولے گی کہ مطلب کیا ہے مرتسم, ابھی بھی تم مجھے یاد آ رہے ہو, کیوں مجھے برداشت نہیں ہوتا, کہ محبت بھلے ایک طرفہ ہو لیکن شراکت برداشت نہیں ہوتی. بھائی نہیں برداشت تو مقابلہ کرو نا, میدان چھوڑ کے آ گئے. خیر میرا ریویو یہیں ختم ہوتا ہے, کیسا لگا مجھے لازمی بتائیے گا, پسند ہے تو لائک کریے. تھینک یو سو مچ, بائے بائے.